अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों भाइयों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक। आज सर दिल बड़ा परेशान है। ये जो कल का मोटरवे पे वाक़या हुआ है ना, आप यकीन करें ये इतनी परेशानी वाला वाक़या है कि हम ये समझ रहे थे कि मोटरवे की जो पुलिस है वो बड़ी आइडियल है और इसके ऊपर कोई ऐसा वाक़या नहीं हुआ और ना होएगा और बड़ी अच्छी है और ये है वो है। लेकिन कल उनकी नेगलिजेंस ये देख लें कि जो वाक़या हुआ है मोटरवे पे, तो उन्होंने कहा जी कि ये हमारा इलाका ही नहीं है, अंदाज़ा करें। फिर वो कहने लगे कि ये जनाब काला खताई का इलाका है। काला खताई वाले कहने लगे कि ये गुजरपुर का इलाका है। कोई इसको ओन ही नहीं कर रहा था। और वाक़या क्या हुआ? वाक़या आपको पता है कि एक औरत जो थी वो डिफेंस से निकली रात को और उसने गुजरांवाले जाना था और उसने जनाब ये किया कि उसके 3 बच्चे उसके साथ थे, ख़ुद वो गाड़ी ड्राइव कर रही थी। तो जब वो इधर काला खताई के पास पहुंची तो उसकी गाड़ी बंद हो गई पेट्रोल ना होने की वजह से। ठीक है जी, एक बार ये वाक़या हुआ तो उन्होंने गाड़ी वहाँ बंद कर दी और गाड़ी बंद करके उन्होंने 130 जो मोटरवे का नंबर है ना 130 पे कॉल की कि भाई मेरी गाड़ी में पेट्रोल ख़त्म हो गया है, मेरे साथ 3 छोटे छोटे बच्चे हैं और फौरी तौर पे मेरी कोई हेल्प की जाए। ठीक है जी, ये उन्होंने कॉल भी कर दी। अब उसमें ये कहते हैं कि एक तो उसने कॉल की लेकिन उस कॉल में इतनी देर हो गई कि वो खड़ी वहाँ खड़ी रही बाहर। तो इसी दौरान वहाँ जो खेतों से जो पीछे जहाँ बाड़ लगी हुई है, बाड़ फेंस लगी हुई है ना, बाड़, उसके पीछे से 2 आदमी मोटरसाइकिल पे आए और उन्होंने बाड़ को काट के तो मोटरवे के अंदर दाखिल हुए और औरत को ज़बरदस्ती पकड़ लिया और उसको घसीट के वो दोबारा उसी बाड़ के पीछे उसको ले गए। और वहाँ उन्होंने, बच्चे देख रहे थे, बच्चों के सामने उन 2 मर्दों ने उस औरत के साथ ज़्यादती की। और ये दोस्तों बहुत दुख वाला वाक़या है, यकीन करो, कसम से बहुत दुख वाला वाक़या है ये। और उस औरत के पास 1 लाख रुपया नकद और जो उसके ज़ेवरात वगैरह थे वो उन्होंने डकैती कर ली, उसकी रेप किया और डकैती कर ली। और इस तरह जो है ना उसके उस दौर तक वो दोनों बंदे ज़्यादती भी करते रहे, डकैती भी करते रहे, तार भी काटते रहे। तो कोई 130 वाली जो मोटरवे वाली पुलिस है वो नहीं मौके पे पहुंची। ठीक है, हालांकि वो कहते हैं कि ये जी 5 मिनट में पहुंच जाते हैं, तो 5 मिनट में पहुंच जाते तो इतना हादसा ना होता। उल्टा आते ही उनके जनाब आईजी ने उन्होंने बयान दिया कि ये हमारी हदूद में नहीं हुआ। और भाई ये किसकी हदूद में हुआ है? मोटरवे से एक बंदे को वो अगवा करके या घसीट के लेके जाते हैं मोटरवे से, तो वो कैसे आपकी हदूद में नहीं है? उसको जहाँ मर्जी ले जाए, उन्होंने पकड़ा मोटरवे से, वो आपकी हदूद में ही आता है। तो रात गए तक उसकी FIR भी नहीं हुई थी, बाद में हुई है, रात गए तक नहीं हुई। और दोस्तों उसके ऊपर जो सोने पे सुहागा उसे कह लें, या जो जुल्म के ऊपर जो मज़ीद जुल्म हुआ है ना, वो CCPO लाहौर का गुंडा CCPO, जिसकी वजह से IG परसों तब्दील हुआ है। आपको पता है ना, IG इस CCP की गुंडागर्दी से इसको खसूसी तौर पे लाया गया है। राना सनाउल्लाह ने कहा है कि इस गुंडे को लाया गया है ताकि मुस्लिम लीग नून वालों को सीधा किया जा सके। ये ठोकर बैग पे, ये जो ठोकर न्याज बेग पे मरियम वाला वाक़या हुआ था, ये भी इसी ने करवाया था। और राना सनाउल्लाह ने कहा है कि ये गुंडा है और ये हमारे लिए लाया गया है। और आप ये देखें कि SP की लड़ाई होती है, CCPO का SP की लड़ाई होती है IG से, तो IG तब्दील हो रहा है। ये हद नहीं हो गई? और वो IG की कोई बात ही नहीं मान रहा, क्योंकि उसको डायरेक्ट वो कहते हैं मेरे बुज़दार के साथ डायरेक्ट मेरे ताल्लुकात हैं और इमरान खान के साथ मेरे ताल्लुकात हैं। जो पंजाब की सर पुलिस पहले भी बदनाम थी, लेकिन इसने जो हद कर दी है ना न्याजी ने, उसकी तो कसम खुदा की ये सारे इदारे एक एक करके तबाह हो रहे हैं, सारे इदारे। आप ये देख लें ये क्या हो रहा है हमारे साथ।
5 کی بجائے 6 آئی جی تبدیل ہو گئے ہیں، اور یہ ان کو کوئی سمجھانے والا ہی نہیں ہے۔ عمران خان کہتا ہے ٹھیک ہے جی، ایک دن اس کی تعریف کر رہا ہوتا ہے، اگلے ہفتے اس کو کہتا ہے جاؤ جی تسی کسے کام دینی ہے کہ بہت ظلم ہوا ہے یہ، اس کی مذمت جتنی بھی بند کی جائے۔ اور اس کے اوپر جو میں سونے پہ سہاگے والی بات آپ کو بتا رہا تھا تو میری ادھر ٹلی گئی کہ سی سی پی او نے بیان دیا ہے اس کے اوپر اس واقعے کے اوپر کہ وہ عورت، پہلی بات تو یہ ہے کہ عورت وہ اکیلی ڈرائیونگ پہ گئی کیوں ہے، ایک بات۔ اگر اس نے لازمی جانا تھا تو وہ موٹر وے سے کیوں گئی ہے، جی ٹی روڈ سے جانا چاہیے تھا، اور جی ٹی روڈ سے گئی ہے، جی ٹی روڈ سے جانا چاہیے تھا، اور تیسرا یہ کہ اس کی گاڑی میں پیٹرول پورا ہونا چاہیے تھا۔ تو یہ سارا قصور اس عورت کا ہے، یہ اس نے کہا ہے۔ اب آپ بتائیں کہ آپ اس واقعے کو کیسے دیکھیں گے، سی سی پی او کے بیان کو کیسے دیکھیں گے جس نے اتنا غنڈہ گردی والا بیان دیا ہے کہ عورت کو اکیلے نہیں جانا چاہیے تھا، موٹر وے سے نہیں جانا چاہیے تھا، اور پیٹرول فل ہونا چاہیے تھا، یہ عورت کی ذمہ داری ہے۔ یہ نہیں کہہ رہے کہ ہمارے کیمرے کدھر مر گئے ہیں، کیمرے جو لگے ہوئے ہیں وہ کدھر ہیں؟ 64 ارب روپے کے جو کیمرے لگے ہیں سارے خراب ہو گئے میری اطلاع کے مطابق۔ لاہور میں جتنے کیمرے لگے ہوئے تھے وہ سارے خراب ہو گئے ہیں۔ جیسے سڑکیں ٹوٹ رہی ہیں نا، اسی طرح کیمرے بھی ٹوٹ گئے، ان کی مرمت کرانے والا بھی کوئی نہیں ہے، اس کی مرمت کرانے والا بھی کوئی نہیں ہے۔ اور میں حیران ہوں، یہ بزدار جو ہے نا، بزدار نکمہ ترین آدمی، یہ کوئی بھی منصوبے کا اعلان کرے نا تو کہتا ہے کہ اس منصوبے کو میں خود مانیٹر کروں گا، میں خود دیکھوں گا۔ اور ظالم تو خود دیکھے گا تو برباد تبھی تو ہو رہا ہے، تیرے اندر تو ہم کہہ رہے ہیں صلاحیت ہی نہیں ہے۔ تو کہتا ہے یہ جو سڑک بنے گی نا اس کو میں خود دیکھوں گا، یہ جو راوی والا وہ ٹاؤن بنا رہے ہیں، نیا ٹاؤن بنا رہے ہیں، میں اس کو خود دیکھوں گا۔ او خدا کے لیے خود نہ دیکھ، یہی تو ہمیں شکوے تیرے کہ تیری اینک ہی خراب ہے، تیری نظر ہی خراب ہے، تیرے کان ہی خراب ہے، تو گنگا بہرا ہے، یہی تو ہم کہہ رہے ہیں تیرا۔ تو کہہ رہا ہے جو بھی نیا منصوبہ اعلان ہوتا ہے تو کہتا ہے میں اس کو خود مانیٹر کروں گا۔ یہ تو لطیفے والی بات ہو جاتی ہے۔ ہم یہی تو کہتے ہیں کہ تیرے اندر صلاحیت ہی نہیں ہے کام کرنے کی، تو کہتا ہے میں خود اس کو مانیٹر کروں گا۔ بھئی ایک آدمی کو گاڑی چلانی نہ ہو، وہ کہے کہ ڈرائیور کو ہٹائے، کہے کہ جی اس کو میں خود چلاؤں گا، بتائیں وہ اس کا کیا حشر کرے گا، کدھر کدھر ٹھوکے گا اور کدھر کدھر مارے گا۔ اور یہ سی سی پی او کو بیان دیتے ہوئے شرم نہیں آئی کہ جناب وہ سارا قصور عورت کا ہے جس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے؟ آپ بتائیں، میرے چینل کے دیکھنے والوں بتائیں اس کی کیا سزا ہو، لیکن اس کو سزا دے گا کون؟ اس نے لڑائی کی آئی جی کو، تو آئی جی کو تبدیل کر دیے گئے۔ اس کی پاور کا آپ اندازہ لگا لیں، اس کی پاور کا اندازہ لگا لیں جو سی سی پی او بنا ہوا ہے لاہور کا۔ بہرحال یہ جو پنجاب ہے لٹ رہا ہے، اجڑ رہا ہے، برباد ہو رہا ہے، اور نواز شہباز شریف ہم تو یہی کہیں گے کہ سسیے بے خبرے تیرا لٹے شہر بھمبورنی، وہ گانا ایک ہے نا، وہ سسیے بے خبرے تیرا لٹے شہر بھمبورنی، تیرا شہر لاہور اور تیرا پنجاب لٹ رہا ہے شہباز شریف، تم کب جاگو گے؟ کب تجھے احساس ہوگا کہ ہاں واقعی یار مجھے کچھ آنکھیں بڑھ کے کچھ کام کرنا چاہیے؟ بڑا اس واقعے کے اوپر جتنا افسوس کیا جائے کم ہے، اور اس سی سی پی او کی ہم مذمت کرتے ہیں، اور اس کو ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں قانونی ٹی وی کی طرف سے اور منصف عوان ایڈوکیٹ کی طرف سے، اس سی سی پی او کو فوراً تبدیل کیا جائے اور اس کو معطل کیا جائے، اس بیان کے اوپر سسپینڈ کیا جائے۔ اب اس سے زیادہ میں اس کے خلاف کچھ کہہ نہیں سکتا، ورنہ وہ بھی میں کہہ دیتا ہوں۔